एक कुरान की आयत इनकी दलील नहीं बनती। आइए दूसरा एतराज वो जो करते हैं, दूसरा एतराज ये है कि सूरह इनाम के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, पारा नंबर 7 है, और ये आयत उनकी दूसरी है जो वो अपनी दलील में पेश करते हैं अहले कुरान के हज़रात। तो उनकी दलील में दूसरी आयत वो जो बयान करते हैं उसमें अल्लाह इरशाद फरमाता है, पारा नंबर 7 सूरह इनाम आयत नंबर 59, अल्लाह इरशाद फरमाता है, वला रद्बी वला याबिसिन इल्ला फी किताबिन मुबीन। और कोई तर यानी गीली, जो गीली हो, भीगी हुई हो, कोई तर और खुश्क यानी सूखी, कोई तर और न कोई खुश्क, कोई चीज ऐसी नहीं जो एक रोशन किताब में हमने न बयान कर दी हो या लिख ना दिया। ये आयत से वो दलील देते हैं कि कुरान में अल्लाह ने खुद इरशाद फरमाया कि देखो कोई गीली चीज हो, कोई सूखी चीज हो, ऐसी कोई चीज नहीं जिसका जिक्र कुरान में ना। दुनिया में दो ही तरह की चीजें होती, एक तो गीली होंगी या सूखी होंगी, दो ही होती है। तो कुरान कह रहा है कि कोई ऐसी गीली चीज नहीं कि जिसका जिक्र हमने कुरान में ना किया हो, जिसको कुरान में ना लिखा हो, कोई सूखी चीज ऐसी नहीं जिसको हमने कुरान में ना लिखा हो। तो इस आयत के तहत वो कहते हैं कि जब कुरान कह रहा है कि हर चीज का जिक्र हमने इसमें लिख दिया है, तो फिर हमें क्या जरूरत है कि हम हदीस की तरफ जाएं, इसमें तो सब मौजूद है। तो इसकी दलील में मैं एक बात अर्ज करता चलूं कि देखिए इसकी बहुत आम मिसाल है दुनिया की। दो कोर्सेस होते हैं हमारे यहाँ, बहुत आम मिसाल है ये जो आपके जहन में बिल्कुल उतर जाएगी। दो कोर्सेस होते हैं, एक होता है मेडिकल का कोर्स जिसमें MBBS या MD वगैरह करता है इंसान, और उसी मेडिकल का में दूसरा एक शोबा और एक दूसरा कोर्स होता है D.Pharm वगैरह का। D.Pharm में क्या होता है कि आदमी को सिर्फ ये इख्तियार दिया जाता है, इतनी चीजें सिखा दी जाती है कि दवाओं के कंटेंट क्या होते हैं, दवा कैसी होती है, कितने पावर की दवा दी जाती है, डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन दे तो आपको कैसे देना है, क्या समझना है। और MBBS वगैरह या जो डॉक्टर होते हैं, जो मेडिकल में डॉक्टरी करते हैं, उनको ये बताया जाता है कि किस मर्ज में दवा कितनी दी जाए और कितने पावर की दी जाए और किस आलम में दी जाए। तो ये दो चीजें हैं, दो शुबे हैं। तो अब मेडिकल स्टोर होता है, उसमें आप देखिए कि दवाएं तो सब मौजूद है, हर बीमारी की दवा है, मगर क्या उसको इख्तियार है या उसको इतनी समझ है मेडिकल स्टोर चलाने वाले, D.Pharm करने वाले को कि आप जाएं और कहें कि देखिए यार मेरी तबीयत ऐसी हो गई, तो आपकी नब्ज देखें और कहें कि हाँ ये इसकी दवा ये है। नहीं, वो डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन का मोहताज है, डॉक्टर के नुस्खे का मोहताज है। और डॉक्टर क्या करता है, उसके दवा खाने में एक दवा नहीं होगी, सिर्फ एक खाली कमरे में बैठा हुआ है, मगर मरीज को देखकर उसकी बीमारी को पकड़कर लिखता है कि जाओ मेडिकल स्टोर से आप ये दवा ले लो। तो अब वो जब जाती है चिट्ठी, वो नुस्खा, वो मेडिकल स्टोर वाला वो दवा पढ़ के उसको दे देता है। मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ कि बीमारियों के इलाज तो वो रूम में जमा है, मौजूद है दवाएं, मगर हर कोई दवा का इस्तेमाल नहीं बता सकता, ये काम डॉक्टर का है। कुरान में हर गीली और सूखी चीज तो मौजूद है, मगर इसका इस्तेमाल कहां कब किया जाए, ये डॉक्टर जो है ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनाएंगे, ये इस्तेमाल नबी सरी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनाएंगे। और अगर तुम खुद इस्तेमाल करोगे, खुद नुस्खा लेने बैठोगे, तो नतीजा क्या होगा, रिएक्शन हो जाएगा, लेने के देने पड़ जाएंगे। तो इसलिए कुरान कह रहा है कि देखो हमने चीज उतारी जरूर है, ये आयतें हम जो बता रहे हैं कि इसमें हर चीज रोशन बयान है, मगर ये नहीं कि तुम खुद तलाश करने बैठ जाओ और खुद इन नुस्खों को इस्तेमाल करने लग जाओ। अगर तुम इन नुस्खों को इस्तेमाल करोगे तो फायदे की बजाय उल्टा नुकसान होगा। अगर तुम उन चीजों का गीली हो या सूखी हो उसकी जानकारी चाहते हो, उसका इस्तेमाल चाहते हो, उस पर अमल करना चाहते हो, तो उसके लिए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाया करो, उनकी हदीसों को तुम देखा करो कि नबी ने खुद किस वक्त कौन सी दवा इस्तेमाल करने का हुक्म दिया है। तो ये आयत भी इनकी दलील नहीं बनती। अब आइए मैं इसकी दलील में एक आखिरी आयत पेश कर दूंगा और उनके दलील में इनकी तीसरी आयत हो जो दलील में पेश करते हैं। चुनांचे कुरान करीम में सूरह कमर है और पारा नंबर इसका 27 है। सूरह कमर के पारा नंबर 27 की आयत नंबर 17 है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्रि फ़हल मिन मुदक्किर। अल्लाह इरशाद फरमाता है बेशक हमने कुरान याद करने के लिए आसान फरमा दिया, तो है कोई इसे याद करने वाला? ये तो आला हज़रत का तर्जुमा है। अब इन लोगों ने इसका क्या मफहूम लिया और क्या तर्जुमा किया, और हमने कुरान आसान कर दिया, है कोई इसे पढ़ने वाला, इसे समझने वाला? इन्होंने समझने वाला तर्जुमा किया, हालांकि आला हज़रत का तर्जुमा यह दुरुस्त है, उसकी मैं भी दलील भी दूंगा। अब
اس آیت سے دلیل یہ لیتے ہیں کہ اللہ جب خود ارشاد فرماتا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ، ہم نے قرآن کو جو ہے نازل کیا یاد کرنے کے لیے آسان کر دیا، لے ذکر، یہاں لے ذکر آیا، ذکر کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ یاد کرنا یا ذکر کرنا۔ اس بنا پہ اعلیٰ حضرت نے جو ترجمہ کیا یاد کرنا، سمجھنا نہیں آیا ہے، سمجھنا الگ ہوتا ہے، یاد کرنے کے لیے آسان کیا، لیکن یہ اس آیت سے دلیل دیتے ہیں کہ قرآن ہم نے آسان کر دیا۔ تو کہتے جب قرآن اتنا آسان ہے تو چاہیے کہ ہر مسئلہ ہم قرآن سے لے لیں، اس کے لیے پھر کیوں ہم حدیث پر جائیں، حدیث کو بھی پرکھیں اور دیکھیں کہ حدیث ضعیف ہے کہ مستند ہے کہ معتبر ہے کیا ہے، اتنی جھنجھٹ میں ہم کیوں پڑھیں؟ قرآن خود کہہ رہا ہے کہ یہ آسان چیز ہے، ہم نے آسان کر دیا تمہارے لیے، لہذا ہم قرآن سے مسئلہ لے لیں گے، یہ ان کی دلیل ہے۔ اس کے جواب میں عرض کر دوں کہ یہاں قرآن نے اللہ تعالیٰ نے سمجھنے کا ذکر نہیں فرمایا، بلکہ ذکر کرنے کے لیے پڑھنا آسان بتایا۔ اب پڑھنا کتنا آسان ہے اس کا مشاہدہ ہے، 3 سال 4 سال کا بچہ پڑھ لیتا ہے، مگر وہ سمجھتا ہے؟ سمجھتا نہیں۔ آپ کو ایسے بھی مل جائیں گے کچھ جن کو اللہ تعالیٰ نے دیا توفیق، 5-5 سال کی عمر کے حافظ بھی مل جائیں گے، ایسے بھی بچے جو 5 سال کی عمر میں حفظ کر لیا جنہوں نے۔ خود اعلیٰ حضرت نے 3 سال کی عمر میں قرآن شریف نازلہ ختم فرما دیا تھا، اور خود اعلیٰ حضرت کا عالم یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے وہ علم عطا فرمایا تھا کہ آپ نے 8 سال کی عمر میں پہلی کتاب عربی زبان میں لکھی تھی، ہدایت النحو کی شرح۔ تو اللہ تعالیٰ یہ عطا کر دیتا ہے، کرامت ہے، یہ ولیوں کو عطا فرماتا ہے، اپنے پسندیدہ بندوں کو عطا فرماتا ہے۔ تو بچے بھی یاد کر لیتے ہیں، بچے بھی پڑھ لیتے ہیں قرآن، 2-2 سال جو ہے 5-5 سال کے بچے پڑھ لیتے ہیں۔ تو یہ ایک مشاہدہ ہے، اس کا مطلب کیا ہوا کہ قرآن پڑھنے میں آسان ہے، سمجھنے میں نہیں ہے۔ اگر سمجھنا آسان ہوتا تو پھر صحابہ کرام رسول اللہ سے کیوں پوچھتے اللہ کے نبی اس کا کیا معاملہ ہے؟ تو صحابہ کرام رسول کے پاس آیا کرتے تھے، رسول سے پوچھا کرتے تھے، اس کا سبب کیا تھا؟ اب آئیے جتنی میں نے یہ آیتیں پیش کی ان کی دلیلوں کی کہ جس میں وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ، محبوب ہم نے آپ پر ایک کتاب نازل کی، وَلَا رَبِّ وَلَا يَابِسِينَ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ، کوئی خشک اور تر چیز نہیں جس کا ذکر ہم نے قرآن میں نہ کر دیا۔ وہ جتنی آیتوں کو دلیل میں پیش کرتے ہیں ان تمام ان کی دلیلوں کا رد صرف اس آیت میں ہو جاتا ہے کہ اس آیت میں یہ قطعاً مراد نہیں ہے کہ آپ حدیث کو چھوڑ کر اپنے منمانی فتوے لیجیے اور اپنی منمانی شرح کیجیے اور اپنے منمانی طور پر قرآن کو سمجھ لیجیے۔ وہ کہاں رد ہوتا ہے؟ قرآن ہی میں ہوتا ہے۔ دیکھیں سورہ جمعہ ہے اور پارہ نمبر اس کا 28 ہے۔ اللہ رب العزت پارہ نمبر 28 سورہ جمعہ آیت نمبر 2 کے اندر ارشاد فرماتا ہے هو الذی بعث فی الامین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکہم ویعلمہ الکتاب والحکمہ۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے وہی ہے، وہی رب ہے جس نے ان پڑھوں میں انہی میں سے ایک رسول بھیجا کہ ان پر اس کی آیتیں پڑھتا ہے، وَيُزَكِّهِمْ اور انہیں پاک کرتا ہے، وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ اور انہیں کتاب و حکمہ، کتاب اور حکمت کا علم سکھاتا ہے۔ تو قرآن کہہ رہا ہے کہ کتاب سکھانے والا کون ہے؟ ہمارا رسول۔ تو اب جتنی آیتوں سے آپ دلیل لے رہے ہو کہ قرآن آسان ہے، آسان ضرور ہے، پڑھنے کے لیے سمجھنے کے لیے رسول کی بارگاہ میں آنا پڑے گا۔ قرآن میں ہر چیز کا روشن بیان ہے، وہ روشن بیان کو دیکھنے کے لیے اور اس کا معائنہ کرنے کے لیے رسول کی بارگاہ میں آنا ہوگا، کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے کہ ہمارے نبی پر ہم نے کتاب اتاری، ہم نے اپنے رسول کو بھیجا، ان پڑھوں میں بھیجا۔ اور یہاں ان پڑھ کہہ کر کس کو مخاطب کیا؟ صحابہ کرام کو جو نبی کے دور کے، ان کو ان پڑھ کس معنی میں قرآن کہہ رہا ہے؟ اس معنی میں نہیں کہ وہ پڑھنا نہیں جانتے تھے، ان پڑھ اس معنی میں کہہ رہا ہے کہ وہ جہالت کے اندھیروں میں غرق تھے۔ جہالت سب سے بڑا عیب ہے، وہ شرک کرتے تھے، کفر کرتے تھے۔ ہم نے اپنے نبی کو ان جاہلوں میں، ان ان پڑھوں میں بھیجا جو انہیں کتاب سکھاتا ہے، حکمت سکھاتا ہے۔ اب یہاں پر خطاب صحابہ سے ہو رہا ہے کہ دیکھو صحابہ کو یہ نبی سکھاتے ہیں، تو آپ تعجب میں پڑ جائیے اور سوچئے، ذرا غور کریں یہاں پر کہ ان کی عقلوں پہ حیرت ہوتی ہے کہ وہ صحابہ جو پیدا ہوتے تھے، ہوش سنبھالتے تھے، وہ بچہ عرب کا جو پیدا ہونے کے بعد، ہوش سنبھالنے کے بعد عربی بولتا تھا، اس کو حکمت اور کتاب سیکھنے کے لیے نبی کی ضرورت ہے، ان پھٹیچروں کو نہیں۔ قرآن کہہ رہا ہے کہ نبی سکھاتا ہے انہیں، تو انہوں نے کہا نبی آپ کیوں سکھاتے ہیں؟ آپ تو خود امی ہیں، آپ نے تو خود کسی استاد سے نہیں پڑھا، ہم نے پڑھا بڑے بڑے استادوں سے۔ وہ جانتے تھے کہ ہم نے جن سے پڑھا ہے وہ دنیاوی پڑھانے والے ہیں، دنیا کے لوگ ہیں، دنیا کے استاد ہیں، مگر پروردگار عالم ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خود استاد ہے۔ خود ارشاد فرماتا ہے الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، رحمان نے
कुरान नाजिल किया अपने नबी पर और इंसानियत की जान मोहम्मद को पैदा किया और उसको बात करना, कलाम करना सिखाया। तो सिखाने वाला मौलिम कौन है? अल्लाह रब्बुल इज्जत है। और मुताल्लिम सीखने वाले कौन है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से सीखते हैं, अल्लाह से पढ़ते हैं और सारी कायनात को पढ़ाते हैं। तो जो कायनात का मौलिम आजम है, सारी दुनिया उसकी मुताल्लिम है, उसकी शागिर्द है, हमें उन्हीं से लेना पड़ेगा, उसके सिवा में चारा नहीं है। कुरान ने कहा कि हमारा नबी हिकमत और किताब सिखाने वाला है। तो ये मैंने कुरान की 3 उनकी जो आयतें थी, ये दलील में उनकी पेश की, जो वो दलील में पेश करते हैं। 3 एतराजात उनके या उनके 3 दलाइल। अब आइए यहाँ से मैं एतराजात का उनका सिलसिला शुरू करता हूँ कि जो वो यहाँ से एतराजात करते हैं हमारे अकीदे पर और हम पर हुज्जत कायम करने के लिए वो ये दलीलें देते हैं। उसमें आइए पहली दलील, और उनका ये एतराज, ये दलील नंबर 4 हो जाएंगी, 3 हो चुकी है। कुरान में अल्लाह इरशाद फरमाता है अम्मा ला तग़बू अन्नी गैरिल कुरान। अल्लाह इरशाद फरमाता है, हदीस शरीफ में, माफ कीजिएगा, अल्लाह का कलाम नहीं है। ये पहला उनका एतराज है कि अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया। इसको जरा गौर से सुने, ये बहुत बड़ा एतराज है। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, वो कहते हैं कि अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं अम्मा ला तग़बू अन्नी गैरिल कुरान, कुरान के सिवा मेरी कोई बात को ना बयान करो या ना लिखो, किसी बात को मत लिखो। तो कहते हैं कि अल्लाह के नबी ने जब खुद कहा, अल्लाह के नबी ने खुद फरमाया कि मेरी कोई बात को ना लिखो, लिखना है तो कुरान लिखो, बयान करना है तो कुरान बयान करो। तो नबी ने खुद अपनी हदीस बयान करने से मना फरमा दिया, तो फिर तुम हदीस पे क्यों अमल करते हो? इनका सबसे बड़ा एतराज है। इसके मेरे पास 4 जवाब आते हैं। नंबर 1, पहला जवाब, अल्लाह के नबी ने फरमाया कुरान के सिवा कुछ ना लिखो। तो ये जो नबी फरमा रहे हैं, ये हदीस है कि कुरान है? जी, ये खुद हदीस है ना। आप तो हदीस को मानते ही नहीं, तो इस हदीस को क्यों मान लिया? सबसे पहली तो बात ये है, आप तो हदीस ही को नहीं मानते ना, तो ये हदीस है ना।